बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम नुक्ता एतराज़ में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की क़यादत में मुआशी बहाली के सफ़र का आगाज़ हो चुका है और गुज़िश्ता रोज़ इसका हमें एक एग्जाम्पल नज़र आई कि 3 साल के बाद जो है इन्फ्लेशन सिंगल डिजिट पर आ गई और पिछले साल का मुवाजना किया जाए तो 38% थी और इस बार जो है 9.6% रिकॉर्ड की गई है। और यहीं पर मुआशी बहाली की खबर ख़त्म नहीं होती, बल्कि आज एक और अहम तरीन खबर कि ट्रेड डेफिसिट 11 माह की कम तरीन सतह पर आ गया। 12.03% की रिकॉर्ड कमी की इसमें सामने आई है और इसकी बड़ी वजह यकीनन जो हमारी एक्सपोर्ट है और इम्पोर्ट है उसमें बैलेंस है। इसके अलावा नाज़रीन, एक्सपोर्ट सेक्टर जो कि मुल्की मईशत की बहाली में अहम किरदार अदा करता है, ज़र मुबादला के ज़खायर को मुस्तहकम करता है। सो पाकिस्तानी पॉलिसी जो हुकूमत की पॉलिसी रही है वो उसके तसलसल से हमने देखा कि इसके नताइज आना शुरू हो चुके हैं। क्या इकदाम हुए हैं और बेहतर क्या इकदाम हो सकते हैं, इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी जो मुआशी टीम है उसका जो विजन है वो यहाँ तक नहीं रुका, बल्कि प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि पाकिस्तान जो कि एक सेंट्रल एशिया के लिए और मिडिल ईस्ट के लिए जो है वो इकोनॉमी हब बने, सेंट्रल रोल अदा करे। इसके अलावा आज हम बात करेंगे पाक चीन राहदारी के हवाले से। सी पैक जो न सिर्फ पाक चाइना बल्कि अब तो रीजन के लिए जो है वो तरक्की का मज़हर है। पाकिस्तान के साथ चीन के जो बियॉन्ड द सी पैक ताल्लुकात हैं वो यकीनन मजबूत स्ट्रेटजिकली ताल्लुकात हैं, मगर ये ताल्लुकात आज के नहीं बल्कि तारीख़ी ताल्लुकात हैं। थोड़ा सा इसका पस मंज़र भी जानेंगे, लेकिन कुछ रोज़ कबल हमने देखा था कि चीन के जो PLA कमांडर थे पाकिस्तान आए थे, जिन्हें एजाज़ से भी नवाजा गया था। इस वक्त पाकिस्तान जो कि SCO की जो सरबराही इजलास है उसकी मेज़बानी कर रहा है और बड़ी अहम खबर है ये, इस हवाले से जो तैयारियां हैं वो शुरू भी हो चुकी हैं। लेकिन इम्पॉर्टेंट जो खबर वो ये है कि किसी भी चीनी वज़ीर आज़म जो कि 11 साल बाद पाकिस्तान के 3 रोज़ा दौरे पर आएंगे तो मुमकिना तौर पर जो गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका इफ्तिताह भी किया जाएगा। इसके अलावा जो अहम इकॉनमी के मंसूबे होंगे उस पर भी दस्तखत होंगे। तो पाक चीन ताल्लुकात की ये जो नई जहद का आगाज़ होगा इस पर भी बात करेंगे। मेहमानों का तारुफ करा दूँ, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है मंजूर साहब, तज्ज़ियाकार हैं, आपको वेलकम कहते हैं सर। आदिल नवाज भट्टी साहब इकोनॉमिस्ट हैं, आपको भी वेलकम सर। हमारे साथ इस वक्त स्काइप पर मौजूद हैं डॉक्टर नूर फातिमा, आपकी एक्सपर्टीज़ इकोनॉमी में भी है और IR में भी इससे फ़ायदा उठाएंगे। कुछ ही देर में हमें फॉर्मर प्रोजेक्ट डायरेक्टर CPEC डॉक्टर हसन दाऊद भट्ट ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले तो मलिक साहब आपसे सवाल ले लेती हूँ, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला था वो यही था कि किस तरह मईशत को मुस्तहकम किया जाए। शहबाज शरीफ साहब इस वक्त भी मौशी बहरान को लेकर इतना संगीनी का इदराक भी था, लेकिन अगर हम थोड़ा पहले जाए PDM की हुकूमत में, तब भी हमने देखा था कि उस वक्त भी डिफ़ॉल्ट होने की बातें हो रही थी। उस वक्त भी और जो मखसूस एक सियासी टोला था वो एक नैरेटिव बिल्ड कर रहा था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, पाकिस्तानी की इकॉनमी क्रैश कर जाएगी, इतनी मायूसी फैलाई। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने दोनों तरफ से जो है दोनों चैलेंजेस को बड़ा अच्छा काउंटर किया था शहबाज शरीफ साहब ने। इस वक्त आपको क्या लग रहा है, उनके इक़दाम कैसे हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब की जो तरजीहात इक़्तिसादी और मुआशी बहाली के जो उनका विजन है वो बड़ी हद तक नतीजखेज़ साबित हो रहा है। और हालिया दिनों में जिस तरह आपने कहा कि महंगाई जिस तरह सिंगल डिजिट पे और ख़ासकर जो तजारती खसारे में रिकॉर्ड कमी है, ये एक बड़ी अहम पेशरफ्त, एक माइलस्टोन। तो मुआशी जो बहरान उससे निपटने के हवाले से हुकूमत मल्टीपल इक़दाम कर रही है, जिसमें ऑस्टेरिटी ड्राइव भी है, इन्वेस्टमेंट लाने के हवाले से इक़दाम हैं और तो जो सरकारी ऐसे इदारे हैं जो कौमी ख़जाने पे बहुत बड़ा बोझ है उनको ख़त्म करने के हवाले से बहुत वो बोल्ड डिसीजन ले रहे हैं, जिस पे कुछ इदारों के मुलाजमीन भी सराप एहतजाज है। लेकिन हुकूमत ने ज़ाहिर है कि मुआशी इस्लाहात को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना है और ये एक बड़ा लंबा सफ़र है, ये ओवरनाइट सारी चीज़ें नहीं हो सकती। लेकिन डायरेक्शन मैं देख रहा हूँ कि बिल्कुल दुरुस्त है और आए रोज़ प्राइम मिनिस्टर साहब इस हवाले से मुख्तलिफ इजलासों की न सिर्फ सदारत कर रहे हैं बल्कि फॉलो अप भी कर रहे हैं। तो ये जो हुकूमत की पॉलिसियों में एक तसलसल है, ये बहुत अहमियत का हामिल है। और बदकिस्मती हमारी ये रही है कि हमारी जो मुआशी इक़्तिसादी पॉलिसी में अदम तसलसल है और बिलखुसूस जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन जिसकी बात की आपने, और एक मखसूस टोला पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करार देने के हवाले से आए रोज़ जो इस तरह के एक नाकाम बयानियाँ उसको आगे बढ़ा रहा था। लेकिन खुदा का बड़ा फजल है कि जो आलमी मालियाती इदारे हैं उनका जो एतमाद है, उनका जो ट्रस्ट है वो हुकूमत पाकिस्तान पे
बिल्कुल साबित हुआ है, और हमने देखा है कि उसको रिस्टोर करने के हवाले से हुकूमत ने जो इक़दामात भी किए हैं, IMF की जो सरबराह हैं उनसे जो प्राइम मिनिस्टर की मुलाकातें हैं मुख्तलिफ इंटरनेशनल फोरम्स पर, और एशियन डेवलपमेंट बैंक है, वर्ल्ड बैंक है, दीगर बैनुल-अक़वामी इस्लामी डेवलपमेंट बैंक है, दीगर इदारे हैं, तो हम देख सकते हैं कि उन हुकाम के साथ पाकिस्तानी गवर्नमेंट की जो रवाबित है, जो कोऑर्डिनेशन है, वो बड़ी मौसर है। और अब देखने वज़ीर ख़ज़ाना साहब ने जिस तरह कहा है कि, और हुकूमत भी इस बात पर कारबंद है कि ये इंशाल्लाह IMF का आखिरी प्रोग्राम साबित होगा। तो इस हवाले से जो इक़दामात है, मैं समझता हूँ कि उनका ट्रिकल डाउन जो असरात है वो अब आना शुरू होंगे। सबसे बड़ा चैलेंज हम देख सकते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट और इन्फ्लेशन है, क्योंकि महंगाई और बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा चैलेंज है हुकूमत के लिए। इन चैलेंज से निपटने के हवाले से मैं समझता हूँ कि बिलखुसूस महंगाई में जो कमी है, इससे लोगों तक रिलीफ पहुँच रहा है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हमने देखा कि कमी हुई है, अशियाए खुर्दनोश हैं, ठीक है, उसकी जो होर्डिंग है, स्मगलिंग है और दीगर नुकात है, तो हमारी डायरेक्शन ठीक है। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह अगर इसी तरह पॉलिसियों में तसलसल रहा तो इसके मजीद मुस्बत असरात जो है वो पाकिस्तानी कौम तक आदिल साहब, मौशी इस्लाहत को मंतकी अंजाम तक उठाने का बेड़ा प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी मौशी टीम ने उठाया हुआ है, और हमें नज़र भी आ रहे हैं उसके नताइज। वही बात आ जाती है कि इस वक्त कितनी यूनिटी की ज़रूरत है। जो इक़दामात लिए गए हैं उसका तो आलमी एतराफ़ भी किया जा चुका है। आपको याद होगा कि क्रेडिट रेटिंग मूडीज़ की वो रिपोर्ट भी सामने है सबके। इसके अलावा भी है इकोनॉमिक डिप्लोमेसी को लेकर प्राइम मिनिस्टर साहब के इक़दामात आप कैसे देख रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का जिस तरह एक इम्प्रेशन था कि ये बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, तो वो अब जाके लग रहा है कि वाकई वो अपनी फॉर्म में आ रहे हैं। और अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं डे बाय डे, हमें जो है वो बहुत अच्छी जो ख़बरें आ रही हैं, तो उससे जो बिज़नेस कम्युनिटी है उसका मोराल भी हाई हो रहा है। और आपने देखा है कि पिछले इन 2 माह के दौरान जो है वो कुछ ऐसी हैरत अंगेज़ तब्दीलियाँ हमारी इकॉनमी के अंदर आई हैं कि जिसके इंतहाई पॉजिटिव असरात हम देख रहे हैं। ख़ास तौर पे जिस तरह हम देखें अगर IT सेक्टर के हवाले से जो हमारी जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, तो इसमें मैं मतलब कई दफ़ा ये बात पहले भी कर चुका हूँ कि जो हमारा IT सेक्टर है ये पाकिस्तान को रेवोल्यूशन की तरफ लेके जाएगा। और अब उसके असरात हम देख रहे हैं कि ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान ने अपने जो GCC ममालिक हैं जिनके साथ हमारा जो SIFC के तहत जो हमारे अभी जो लेटेस्ट जो एग्रीमेंट्स हुए थे, उसके तहत हमारी जो वहाँ तक जो पहुँची है हमारी मार्केट जो हमने की है जो इन्वेट, तो उसमें मतलब काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट्स के साथ साथ ना सिर्फ ये कि हम GCC बल्कि ईस्ट अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, सेंट्रल यूरोप और इवन कि आप देख रहे हैं कि यूरोप जो हमारा उसके अंदर भी हमने अच्छी खासी अपनी IT की जो है जगह बना ली है। अब इसमें उसके साथ साथ IT सेक्टर के साथ अगर हम देखें हमारी एक्सपोर्ट मतलब जो फूड सेक्टर के अंदर देखा है एग्रीकल्चर के अंदर के 590% मतलब हैरत अंगेज तब्दीलियाँ। इसी तरह शुगर के अंदर हमने देखा है, इसी तरीके से हमने जो बाकी फूड आइटम्स हैं 100% ग्रोथ उसके अंदर देखी है ये चंद माह के दौरान। तो अब जाके हमें SIFC का जो बातें की जाती थी कि जी इतना शोर हुआ है कि जी इतने एग्रीमेंट्स हुए हैं हमारे $40 अरब के हो गए, $50 अरब के हो गए, क्या फैक्ट्स आए हैं? तो फैक्ट्स रातों रात तो नहीं आते ना, उनमें टाइम लगता है। तो अब वो जाके जब फैक्ट्स नजर आ रहे हैं कि ये ऑन ग्राउंड अब ये ऑन ग्राउंड रियलिटी बन चुकी है। मतलब अब फूड्स के हवाले से हमारे जो ग्रोथ जो जैसा SIFC के जो हमारे एग्रीमेंट्स हुए थे अब वो हमें सामने नजर आ रहा है उसका समर। अब इसके साथ जो सिर्फ एक चीज जो देखने वाली है वो ये है कि अभी तो प्रॉपर वो इन्वेस्टमेंट आई भी नहीं है। अभी तो सिर्फ एक मतलब एग्रीमेंट्स हुए हैं, उस पे देखें आपके कितना अच्छे असरात उसके नजर आ रहे हैं। मतलब वो बात बिल्कुल फिगर सामने आई है, हमारी जो एक्सपोर्ट जिस तरीके से तेजी के साथ बढ़ रही हैं। तो अब इसमें सिर्फ ये है कि हम एक चीज जो इसमें जो चैलेंज हम फेस कर रहे हैं कि हम वैल्यू एडिशन की तरफ अभी तक नहीं जा सके। तो अब ये टाइम है कि जब जिस तरह अभी हमारे चाइना के साथ जो हमारा सेकंड फेज शुरू हुआ तो उसके अंदर जो है वो सबसे ज्यादा फोकस जो है हमारी SIFC का भी और हमारी गवर्नमेंट का भी है, वो है कि फूड के हवाले से हम जो है उसमें एग्रीकल्चर के हवाले से जो हम फूड इसके जो हमारी है वैल्यू एडिशन की तरफ उसकी तरफ हम जा रहे हैं और उसमें हम मॉडर्नाइजेशन लेकर आ रहे हैं, ऐसी टेक्नोलॉजीज इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं कि जिससे हमें लगता है कि साहब छोटी सी मैं आपको मिसाल देना चाहूंगा। मैं थोड़ा आपसे कंटिन्यू करूंगी, दीगर मेहमानों को भी शामिल कर लूं। हसन साहब, अब जरा हम थोड़ा इस तनाजुर में बात करें कि चाइना के साथ हमारे बरादराना ताल्लुकात तो है लेकिन हमारे उससे पहले तारीखी ताल्लुकात भी थे। मैं चाहती हूँ कि आप छोटा सा इसको डिस्क्राइब करें सर। जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल तारीखी ताल्लुकात अभी भी हैं। पाकिस्तान और चाइना की जो दरीना दोस्ती है वो ना सिर्फ पॉलिटिकल फ्रंट में या डिप्लोमेटिक फ्रंट में नहीं है, आई थिंक इकोनॉमिक फ्रंट में जिस तरह CPEC के थ्रू हमने प्रोग्रेस किया है पिछले एक दिहाई में,
ये अनप्रेसिडेंटेड है कि किसी दो मुल्कों के दरमियान बायलैटरल कोऑपरेशन इस लेवल की हो, जो कि गेम चेंजर के लेवल पे उसको कंसिडर किया जा रहा हो, गवर्नमेंट पॉलिसी के अंदर उसको रखा जाए और उसके बहुत सारे एग्जाम्पल दिए जाएं जब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के फोरम्स हों, उसके अंदर जो सीपैक की कंट्रीब्यूशन है, इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन, रूरल अर्बन सिनर्जी या रीजनल कनेक्टिविटी के तनाजुर में, उस सब में जब इसका जिक्र है तो आई थिंक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आई थिंक पाकिस्तान और चाइना की जो लाजवाल दोस्ती है उसके अंदर वो पिछले कई सालों के अंदर उसके अंदर मजीद इम्प्रूवमेंट भी आई है और इससे लिहाज से जो चैलेंजेस हैं दोनों मुल्कों के अपने चैलेंजेस हैं, हमारे इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, उनके डेमोग्राफिक चैलेंजेस हैं, इसके अलावा बहुत बड़ी इकोनॉमी है चाइना की, पाकिस्तान भी अपनी इकोनॉमिक चैलेंजेस और डेफिसिट के चैलेंजेस को एड्रेस कर रहा है। तो ये ना सिर्फ हमने पास के लिहाज से इसको इम्पोर्टेंट समझते हैं लेकिन फ्यूचर के लिहाज से ये उससे भी कहीं ज्यादा इम्पोर्टेंट है और इम्पेरेटिव है, क्योंकि अगर आपने तरक्की करनी है तो एक ना सिर्फ ये जरूरी है कि आप अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ ताल्लुकात अच्छे रखें, लेकिन दुनिया की सेकंड बड़ी प्रोग्रेसिव इकोनॉमी जो है, जो कि इस वक्त फैक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड है, उसके साथ कितने अच्छे ताल्लुक आपके हों, कितनी अच्छी कनेक्टिविटी हो, ये आपकी फ्यूचर का तयन भी करेगा, ये आपकी फ्यूचर ग्रोथ का भी तयन करेगा। और उस लिहाज से आपने जो तस्करा किया कि मेरा ख्याल है प्रोग्राम में लेटर आप शायद इस पे बात भी करेंगी कि चाइनीज जो प्रीमियर है उनका जो दौरा है वो कितना इम्पोर्टेंट है। ठीक है, बिल्कुल ये आई थिंक बहुत ही बिल्कुल। जरूरी है। और मैं तो सिर्फ इस तनाजुर में बात करना चाह रही थी कि हमारे देखने वाले ये जान ले कि सिर्फ पाक चीन ताल्लुकात जो है वो सीपेक से आगाज उसका नहीं हुआ है, बल्कि हमारे 1951 से उनसे ताल्लुकात बहुत अच्छे रहे। डॉक्टर नूर साहिबा, यकीनन आप भी हुकूमत की जो मुआशी इस्तेहकाम की काविशों को देख रही होंगी, उसके कुछ इम्पैक्ट्स आने भी शुरू हो चुके हैं। आप किस तरह देख रही हैं कि कामयाबी के तसलसल को जारी रखने के लिए और मजीद क्या इकदाम करने होंगे? देखिए जी, इसमें डेफिनेटली जो लीडरशिप है उसका तो रोल अपना एक अपनी जगह मौजूद है, लेकिन जो बहुत इसमें स्ट्राइकिंग एलिमेंट है जिसने बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया है वो आपका जो स्टाफ लेवल के एग्रीमेंट है आईएमएफ के साथ, उससे एक बूस्ट हुआ है, कॉन्फिडेंस बूस्ट हुआ है, उसकी जो पॉलिसीज हैं गवर्नमेंट की उसकी सस्टेनेबिलिटी के ऊपर ट्रस्ट हुआ है, एक सर्टन सिचुएशन लोगों के सामने आई, एक मैसेज गया कि नहीं पाकिस्तान जो है वो ना सिर्फ ये कि एब्जॉर्ब कर सकता है शॉक्स को, और पाकिस्तान जो है वो अपनी रोड मैप अकॉर्डिंग टू दी न्यू फ्रेमवर्क जो कि आईएमएफ आपसे चाह रहा है उसके मुताबिक काम किया है और एब्जॉर्ब किया, और अब नई 24th टाइम पाकिस्तान गया है वापस। सो एक तो ये चीज थी जो बहुत पॉजिटिव चीज थी। सेकंड ये है कि देखिए अब ये सिर्फ एक ट्रेड डेफिसिट नहीं है, ये एक पूरी होलिस्टिक एफर्ट है जिसमें इन्फ्लेशन है, जिस तरह इन्होंने कोशिश की है कि समहाउ इन्फ्लेशन को कैसे डील किया जाए, कि आप अपने जो एनर्जी प्राइस जो प्राइसेस है, क्राइसिस हैं, और इसके अलावा जो उन्होंने इंडस्ट्री को सब्सिडाइजेशन की, उसको रेट कम करने की कोशिश की, और इंपोर्ट को कंटेन करने की कोशिश की। तो इसके साथ साथ नेचुरली वो जो हम कहते हैं कि जी इन्फ्लेशन कम हो रहा है, तो इन्फ्लेशन अभी तो देखिए हम इस टर्म में बात करें कि उसके अंदर तेजी नहीं आ रही है, वो जो एक था कि एक ओवरनाइट इन्फ्लेशन, हाइपर इन्फ्लेशन है, वो रुक गया। अब आहिस्ता आहिस्ता इसके जो इम्पैक्ट आना शुरू हो जाएगा, एक कॉन्क्रीट इम्पैक्ट जो है खास तौर पे आम बंदे तक जो हम बात करते हैं कि उसकी एम्प्लॉयमेंट है या उसकी वो सस्टेनेबिलिटी जिसमें वो अफोर्डेबिलिटी वापस आ जाए जो कुछ अर्सा पहले मौजूद थी, और जो हाइपर इन्फ्लेशन से या आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन से जो उनकी वो चली गई वो परचेजिंग पावर वो वापस आ जाए, जॉब्स मिलना शुरू हो जाए और एक बिजनेस को एक्सपेंड। तो मैं ये देख रही हूँ कि ये सारी जितनी भी हमें नजर आ रही है गवर्नमेंट की जो रिफॉर्म की पॉलिसी या जो एक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क है, ये जा रहा है इस तरफ कि आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़े, इन्वेस्टमेंट आए, इंडस्ट्री बढ़े, ग्रोथ हो, और ग्रोथ होती है तो नेचुरली आपका ट्रेड जो है वो एक एक्सपोर्ट भी बढ़ता है, इंपोर्ट भी बढ़ता है। ऐसा नहीं कि इंपोर्ट को आप कंटेन किए रखते हैं, इंपोर्ट भी बढ़ता है, बट उसमें एक बैलेंस रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि 30 बिलियन और 35 बिलियन डेफिसिट आ रहा है, ऐसा नहीं था। तो अब ये बहुत हद तक कंटेन हुआ, लेकिन इसमें जो चीज इम्पॉर्टेंट है समझने की, वो मेरे एक साथी ने भी बात की है कि ये जो वैल्यू एडिशन है ना, इसमें नहीं एक्सपोर्ट का ज्यादा वो बड़ा, उसको देखना होगा। ठीक है, ठीक है। तो मलिक साहब, हमने देखा था कि एक एक्सपोर्ट सेक्टर की बात कर लेते हैं कि हुकूमती से
جو پچھلی ماضی کی حکومت تھی جو کہ ایک سیاسی جماعت پی ٹی آئی کی بات کر رہی ہوں میں، کہ اس وقت اس پہ توجہ نہیں دی گئی، بہت زیادہ غفلت برتی. ہمیں جو ہے سالانہ برآمدات حجم جو ہے ہمارا 13% سے بھی زائد ہوا. خیر اس وقت جو پرائم منسٹر صاحب کی کوشش ہے کہ ہم ایکسپورٹ سیکٹر کو جو ہے اس کو وسیع کریں، اور جس طرح ڈاکٹر نور نے بات کی کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں، یہ پرائم منسٹر صاحب تو واضح طور پہ کہہ چکے ہیں کہ یہ ہمارا آخری پروگرام ہوگا. اب آخری پروگرام میں جانے کے لیے ہمیں سخت اقدامات بھی کرنے ہوں گے. پرائم منسٹر صاحب یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ سیاسی کوئی ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے، ہم ملکی مفادات میں غیر مقبول فیصلے کر رہے ہیں. یہ تو عوام بھی جانتی ہے کہ بہت آئی ایم ایف کی کنڈیشنز ہیں، اس کے تحت ہمیں جانا ہے ساری چیزیں، لیکن ایکسپورٹ سیکٹر کے لیے آپ حکومتی کاوشوں کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی بڑا امپورٹنٹ آپ نے سوال کیا. دیکھیں ایکسپورٹ اور امپورٹ میں جو عدم توازن تھا وہ ایک بہت بڑا ایک چیلنج تھا حکومت کے لیے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ اس میں بہت زیادہ ایک عدم توازن کی کیفیت تھی. اس کو کم کرنے کے حوالے سے حکومت نے متعدد اقدامات کیے ہیں. دیکھیں ٹیکسٹائل جو سیکٹر پاکستانی معیشت میں ایک مائل سٹون اس کی ایک سگے بل کی حیثیت ہے، اور اس سیکٹر کو آگے پروموٹ کرنے کے حوالے سے حکومت نے ملٹیپل اقدامات کیے ہیں، جس میں ٹیکس ریلیف ہے، دیگر اور اقدامات ہیں. دیکھیں ایک انرجی کرائسس سے ہم گزر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں توانائی کے بحران کئی سالوں سے، اس سے بھی نپٹنے کے حوالے سے حکومت نے متعدد جو پروجیکٹس ہیں وہ شروع کیے ہیں، جس میں چین کا تعاون بھی شامل ہے، ہائیڈرو پاور پروجیکٹس ہیں، دیگر ہیں. کیونکہ جب تک ہم توانائی کے شعبے میں خود کفیل نہیں ہوگے تو ہماری انڈسٹری ترقی نہیں کر سکتی. ہماری جو مقامی صنعتیں ان کے فروغ کے حوالے سے بھی حکومت نے متعدد اقدامات کیے ہیں، اور اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ جو نئی صنعتیں ہیں ان کا قیام جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے، اور اس میں مقامی جو انویسٹر ہیں ان کا بھی ایک اعتماد بحال ہوا ہے. جس سے نپٹنے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایکسپورٹ میں اضافہ جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے، اور جب تک ایکسپورٹ میں خاطر خواہ اضافہ نہیں ہوتا تو ہمارا جو اقتصادی اور معاشی جو ترقی کا خواب ہے وہ شرمندہ تعمیر نہیں ہو سکتا. تو اس حوالے سے میں دیکھ رہا ہوں کہ اس وقت ہماری جو بزنس کمیونٹی ہے، حکومت نے بزنس فرینڈلی پالیسی جو ہے وہ اختیار کی، اور حکومتی جو حکام ہیں، ہمارے منسٹرز ہیں، ایف بی آر کے چیئرمین ہیں، ان کا ایک تواتر کے ساتھ بزنس کمیونٹی کے ساتھ رابطہ بھی ہے. اب دیکھ سکتے ہیں کہ ایف بی آر میں بڑے پیمانے پہ جو اصلاحاتی ایجنڈا ہے، پرائم منسٹر اس کو خود اس کی سپرویژن کر رہے ہیں. آئے روز ان کی صدارت میں اجلاس ہو رہے تھے. تو یہ وہ تمام اقدامات ہیں کہ ٹیکس جو ہے اس کو کیسے ریشلائز کرنا ہے، ٹیکس کو وسعت کیسے دینی ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہیں بڑی حد تک نتیجہ خیز ثابت ہو رہی ہیں، اور آنے والے وقتوں میں دیکھ سکتا ہوں کہ پاکستان کی ایکسپورٹ میں خاطر خواہ اضافہ ہو رہا ہے، اور ہماری جو روایتی منڈیوں سے ہٹ کے حکومت نے نئی جو منڈیوں کی تلاش ہے وہ بھی جاری ہے. اور ہماری جو ٹریڈ اکنامک ڈپلومیسی ہے، میں اسی حوالے سے اس کو میں آ رہا تھا جو آپ نے اکنامک اور ٹریڈ ڈپلومیسی کی بات کی، بہت اہمیت کی حامل ہے کہ اس وقت حکومت کا فوکس ہے کہ اقتصادی جو سفارتکاری ہے اس کو پروموٹ کیا جائے، اور مختلف ممالک کے ساتھ ہمارے جو بائی لیٹرل ایگریمنٹ ہیں، فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہیں، اس پہ حکومت فوکس کر رہی ہے. ٹھیک ہے. تو عادل صاحب آپ یہی جو ہم بتا رہے ہیں کہ اکنامک ڈپلومیسی جو ہمارے دوست ممالک سرمایہ کاری کے حوالے سے پرائم منسٹر کی بہت کوشش ہے، پی ڈی ایم حکومت میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ اس طرح کی سٹرگلنگ کی گئی تھی، اس کے امپیکٹ ہمیں یقیناً نظر آ رہے ہیں. اسپیشلی سعودی عرب کا بڑا انٹرسٹ پاکستان میں نظر آ رہا ہے. ریکوڈک کے منصوبہ لے لیں یا اور دیگر چیزیں لے لیں، پاکستان اس کو کس طرح کیش کرا سکتا ہے؟ مطلب گلف کنٹریز پہ یا سینٹرل ایشیا میں سعودی عرب جو کہ اس کی اکانومی بہت زیادہ ڈائیورسیفائی ہو رہی ہے آئی ٹی کی طرف اور اس کا ٹورزم کی طرف، تو پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو ہمیں اپنا گھر ٹھیک کرنا ہے نا، اور اس پہ ہمارا فوکس بھی ہے، اور وہ ہم کر بھی رہے ہیں، ہمیں نظر بھی آ رہا ہے. اب مثال کے طور پہ جس طرح ہمارا جو ریٹینشن لمٹ تھی اس کو 35% سے 50% کرنے سے ایک بہت بڑا ایکسپورٹ کے اندر نا ایک بوسٹ آیا. اس طریقے سے کچھ اب دیکھیں کہ جس طرح آئی ٹی سیکٹر کو ہم نے تھوڑا سا ریلیف دیا، اس میں ہم نے تھوڑے سے انسینٹیوائز اس کو کیا تو اس کے ریزلٹس ہم نے دیکھے. اسی طرح ہم نے ایگریکلچر سیکٹر کو تھوڑا سا انسینٹیوائز کیا، ہم نے اس کے ریزلٹس دیکھے. یعنی کہ 100%، 200%، 300% جب میں انڈیکس دیکھ رہا تھا تو میں حیران ہو رہا تھا کہ یہ مطلب پاکستان کی وہ جو ہمیشہ ہم ایک بات سنتے ہیں کہ یہ مٹی بڑی زرخیز ایسا، یعنی کہ نا وہ چیزیں مثال جو ضرب المثل بنتی ہے تو ایسے نہیں بن جاتی کسی کنٹری کے بارے میں، کسی علاقے کے بارے میں. تو پاکستان کے اندر تمام اب دیکھنا صرف ہم یہ ہے کہ آیا واقعی ہم اپ ٹو دی پوٹینشیل ہیں یا نہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ابھی بھی اپ ٹو دی پوٹینشیل نہیں ہے، کیونکہ ہمیں ویلیو ایڈیشن کی طرف جانا ہے، چاہے وہ آئی ٹی سیکٹر ہے، چاہے وہ ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ہے، چاہے انرجی سیکٹر ہے. جدھر بھی ہم نے جانا ہے ہمیں ویلیو ایڈیشن کی طرف جانا ہے. مثال کے طور پہ بھی آئی ٹی کے اندر جو ہمیں ایکسپورٹس کے اندر جو جا رہے ہیں، اب سعودی عربیہ نے دیکھیں کہ سعودی عربیہ اپنے آپ کو کس طریقے سے اس نے ماڈرنائز کیا ہے، کس طرح کی ٹیکنالوجی اس نے جو ہے وہ ایکوائر کی ہیں، آیا ہم اس کو میٹ کر پا رہے ہیں؟ اب دیکھیں اے آئی کا دور آ گیا. آئی ٹی کے اندر اگر ہم کر رہے ہیں نا تو ہم
हमारे बच्चे काम कर रहे हैं, रिमोट एरियाज के अंदर बैठे हुए हैं, वो बिल्कुल स्मॉल स्केल के ऊपर सर, काम मसला कर रहे यही हैं। ना कि हुकूमत को काम नहीं करने दिया जाता ना। सिर्फ एक सियासी जमात, एक फर्द वाहिद का मसला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। इसमें तो सबको साथ देना चाहिए। जब SIFC पे आप देख सकते हैं आर्मी चीफ का ताउन है, दीगर जो चीज़ें हमें नज़र आ रही हैं, तो यहाँ तो फिर सियासी जमातों को भी साथ में होना चाहिए। आए दिन एहतजाज, मुजाहरे, धरने, इससे तो अभी अगले महीने SCO का सरबराही इजलास है, डेलीगेशन आएगा, चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर आएंगे, एक मैसेज जाना चाहिए। अच्छा, देखिए NFC अवार्ड के बाद ना तमाम एक्सपोज हो चुके हैं, चाहे वो प्रोमिसेस हैं। अब प्रोमिसेस जो है ना वो NFC अवार्ड के बाद एक्सपोज हो चुके हैं, और अब कुछ चीज़ ऐसी रह नहीं गया कि वो वफाक के ऊपर वो गिला कर सकें। अब हर किसी को ना डिलीवर करना है। अब देखें, अब जो डिलीवर करेगा वो नजर आएगा। अब वो चीज़ तो है नहीं है कि आपने वफाक की तरफ देखेंगे, सारे इख्तियारात आपके अपने पास हैं, आप क्या कर रहे हैं वो तो सब सामने सामने नजर आ रहा है। कौन सा सूबा परफॉर्म कर रहा है वो भी नजर आ रहा है। अगर एग्रीकल्चर हमारी उठी है, IT उठी है, वो देखेंगे किस सूबे से उठी है। मैं मतलब वो सेक्टरिज्म पे या प्रोविंसेस पे बात नहीं करना चाह रहा, लेकिन जो ऑन ग्राउंड रियलिटी है वो यही है कि जो परफॉर्म करेगा वो नजर आएगा। अब इसमें देखें ना, जो मैं बात कर रहा था कि वैल्यूडेशन के वास्ते बड़ी ज़रूरी बात है कि हमारा प्रोग्राम जो इतना, मतलब मैंने इसका जो टॉपिक देखा तो ये इतना कंस्ट्रक्टिव और इतना पॉजिटिव है कि हमेशा जो है ना, ये मैं BTV के वाले से बात की जाती है कि ये हमेशा कंस्ट्रक्टिव डायलॉग की तरफ जाता है। ऐसा कि जिससे कोई, मतलब हम जाते हैं ना कि अगर कोई तनकीद करते हैं तो इसमें जो हम करते हैं वो भी कंस्ट्रक्टिव डायलॉग के जरिए हमारे जो क्रिटिक्स आते हैं बात की जाती है, जेन्युइन बात की जाती है। देखें ना, हमेशा नेगेटिविटी फैलाई जाती है, जितने चैनल हैं सब बुराइयों पे लगे हैं। यहाँ पे हमारा जो डायलॉग होता है उसके हमेशा रिजल्ट्स आते हैं। अब ये जो AI की जो मैं बात कर रहा था कि IT के हवाले से हमारे बच्चे जो काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं कि मोबाइल एप्लीकेशंस का काम कर रहे हैं, कुछ छोटी मोटी और डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं। अब दुनिया जा रही है AI की तरफ, अब ये मल्टीप्लाई हो रही हैं चीज़ें। इसी तरह हमारा एग्रीकल्चर के अंदर भी AI जो है ना वो रेवोल्यूशन ला सकती है। ऐसी ऐसी मॉडर्नाइजेशन आ गई है कि अगर हम AI के साथ इसका इजाफा करेंगे, हमारी गवर्नमेंट जो है वो बच्चों को ना टेक्निकल और वोकेशनल और IT और AI ये चीज़ है कि जिस तरफ हमारा फोकस होना चाहिए। जो SIFC के जो रिजल्ट्स हैं वो आ रहे हैं, अब SIFC जो है वो इस ह्यूमन रिसोर्स की तरफ भी जा रही है। अब जो हमारा जो CPEC का फेज 2 है उसके साथ ह्यूमन रिसोर्स को स्पेशल जो है वो फोकस किया जा रहा है कि बच्चों को हमने ट्रेन करना है। देखना, अब हमारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो बनेंगे, जो बाकी चीज़ें होंगी, तो वो कैसे ऊपर उठेंगे। हम लेबर अपनी कहाँ से लाएंगे, दूसरे मुल्क में तो नहीं लाएंगे। दूसरे मुल्क होते हैं उनको तो लेबर सस्ती मिल जाती है, वो पूरी दुनिया से, श्रीलंका, बांग्लादेश, इंडिया जहाँ से मंगवा लेते हैं। हम कहाँ से मंगवाएंगे? हमने अपने बच्चों को ट्रेन करना है, और वो ट्रेनिंग हमें वो देनी है कि जो मॉडर्नाइज ट्रेनिंग है, वो टेक्निकल ट्रेनिंग, वोकेशनल ट्रेनिंग। और इसी वजह से प्राइम मिनिस्टर साहब ये बात कर चुके हैं। UAE में भी जब गए थे और चाइना भी गए थे तो उन्होंने कहा था कि हमें जो ट्रेनिंग चाहिए तो हम अपने बच्चों को जो वहाँ से ट्रेनिंग दिलवाएंगे IT की। नाज़रीन, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे जो सरमायाकारी दोस्त पॉलिसी है उसको जो जियो पॉलिटिक्स के तनाजुर में कैसे देखा जा रहा है। ब्रेक के बाद बात करते हैं। मंकी पॉक्स के फैलाव के खतरे के पेश नजर चंद एहतियाती तदाबीर लाजमी अपनाएं। मंकी पॉक्स मुतासरा फर्द से राब्ते में आने की वजह से फैल सकता है, इसीलिए मरीज से हाथ मिलाने या गले लगने से गुरेज करें। मरीज को आइसोलेट करें ताकि मर्ज न फैले। मरीज के ज़ेरे इस्तेमाल चीजों जैसा कि तौलिया, तकिया और बिस्तर वगैरह को अलग रखें। रश वाली जगह पर जाने से गुरेज करें। हाथ साबुन से बार बार धोएं या हाथों को सैनिटाइज करें। अलामात जाहिर होने की सूरत में करीबी सरकारी अस्पताल से रजू करें। साथ रहें, महफूज रहें।
है कि मौजूदा हुकूमत की जो मुआशी पॉलिसीज़ हैं वो कितनी बेहतर है, उनका तसल्सल से जारी रहना कितना ज़रूरी है। इसमें हम इकनॉमिक डिप्लोमेसीज़ भी देख रहे हैं और हम इसमें हम बैरूनी सरमाकारी के हवाले से भी देख रहे हैं। आज ही हमने वज़ीर ख़जाना साहब का स्टेटमेंट पढ़ा था कि जो बैरूनी सरमाकारी वो आखिरी मराइल में दाखिल हो रही है। तो डॉक्टर नूर साहबा, ये जो सरमाकारी दोस्त पॉलिसीज़ हैं, यकीनन ये एक हमें इसका इम्पैक्ट नज़र आना शुरू हो चुका है, लेकिन जियो पॉलिटिक्स के तनाजुर में आप इसको किस तरह देख रही हैं कि बहुत सारे जो पाकिस्तान मुखालिफ जो कुव्वतें हैं वो उसको इस तरह मुस्तहकम होता देख नहीं पाएंगी? जी एग्जैक्टली देखिए, सबसे पहले तो जो चाइना का जो सीपैक हमारे साथ है, इसकी अगर आप एक नैरेटिव देख लें, उसमें इंडिया ने तो इसको नेगेटिव प्रेजेंट करने में बहुत रोल प्ले किया है, मगर अनफॉर्चुनेटली हमारे जो यूरोपियन इंस्टीट्यूट हैं ऐसे, जिसमें थिंक टैंक्स हैं, अमेरिकन ऐसे थिंक टैंक्स हैं जिन्होंने इसके जो नैरेटिव बिल्ट हुआ है वो एक नेगेटिव नैरेटिव बिल्ट हुआ। और उसकी रीजन जाहिर है कि हमें समझ में आता है कि चाइना को कंटेन करना, लेकिन उसके साथ साथ आप ये देखिए कि पाकिस्तान ने ना सिर्फ उस नैरेटिव को एनकाउंटर किया और उसका काउंटर नैरेटिव दिया कि जो डेट है इसको चाइना के किसी जो इन्वेस्टमेंट है इससे डेट पाकिस्तान नेट से इससे कोई रिलेटेड नहीं है, और वो बिल्कुल भी नहीं है। देखिए 130 बिलियन में आपके पास 30 बिलियन टोटल उनका जो है वो डेट है। तो आप ये बिल्कुल एक ऐसा नैरेटिव बिल्ड कर दिए कि जी इलेक्ट्रिसिटी जो है, अगर वो तो सारी इलेक्ट्रिसिटी आपको दे ही अल्टरनेटिव पे रहे हैं, वो तो आपसे कह रहे हैं कि सोलर पे ले, वो तो आपके सोलराइजेशन करना चाहते हैं आपके मुल्क में। तो ये बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो कि इस जियोपॉलिटिक्स का हिस्सा थी। लेकिन ऑन द अदर साइड अगर आप देखें तो मेरा ख्याल है कि इस रीसेंट और कॉन्टेम्परेरी टाइम के अंदर आपको ये जिस तरह से सीपैक का प्रोजेक्ट और जिस तरह से पाकिस्तान ने इसके ऊपर अपना एक रोल प्ले किया है, और वो ये कि वो आपके जियो पॉलिटिक्स को और जियो स्ट्रैटेजिक सिचुएशन को लेकर चला है। उसने स्टेक होल्डर्स बनाए हैं, उसने सबको ऑफर किया है, उसने अफगानिस्तान को ऑफर किया, उसने ईरान को किया, उसने रशिया को किया, उसने सेंट्रल एशिया को किया कि जी आप आइए, आप इसके डिविडेंड्स लीजिए। तो इसलिए इसमें पाकिस्तान ने बहुत इंपॉर्टेंट बड़ा पॉजिटिव रोल किया है। ये और बात बिल्कुल है कि हम जो हमारे रीजन के अंदर मुल्क हैं, खासतौर पे इंडिया है, हमें समझ है, और अमेरिका का एक अपना उनके साथ एक ट्रेड वॉर या आप कह लें कि वो एक टेंशन है, उसकी वजह से उसका इम्पैक्ट सीपैक पे और हमारे रिलेशन पे आया। लेकिन पाकिस्तान ने उसको बहुत अच्छे तरीके से ना सिर्फ मैनेज किया बल्कि एब्जॉर्ब किया, बल्कि वो आप नेक्स्ट इन्वेस्टमेंट जो चाइना के साथ है उसके लिए वो तैयार है, बल्कि उसके लिए नेचुरली जो चाइना फर्दर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है, जो इसके लिए भी हमें टेक्नोलॉजी चाहिए, या हम अपनी एग्रीकल्चर को मॉडर्नाइज करना चाहते हैं, या हम अपने बच्चों को जो ट्रेनिंग देके उनको एब्जॉर्ब करना चाहते हैं, दैट विल बी नेक्स्ट स्टेज ऑफ सीपैक, और उसके लिए पाकिस्तान और चाइना इसके लिए तैयार है। ठीक है, तो कितनी खौफजदा है दुश्मन कुव्वतें पाक चीन ताल्लुकात से, हसन साहब? और दूसरी बात ये कि भारत की अगर बात कर ली जाए तो भारत खित्ते का चौधरी तो बनता है, लेकिन खित्ते में खुशहाली और तरक्की को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरा ख्याल है कि अगर भारत को या किसी भी नॉन फ्रेंडली कंट्री को हमारी तरक्की में एतराज है और वो किसी चीज को पिन पॉइंट करते हैं, तो हमें इस पे इतना परेशान होने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। आई थिंक हमने प्रैग्मेटिक प्लानिंग करके हमने सोच सर परेशान होना तो बनता है ना, क्योंकि जिस तरह से दहशतगर्दी एक दोबारा फिर हमें सर उठाती हुई नजर आ रही है, उसका मकसद ही यही है कि मुल्क की खुशहाली में रुकावट डालना है। जी दो चीजें होती हैं, दो चीजें हैं, या तो आप परेशान हो लें या तैयार हो जाएं। तो मेरे ख्याल में आपके लिए जरूरी है कि आप तैयार हो जाएं। तैयार होने के लिए बहुत सारे फैक्टर्स हैं। ठीक है, आप देखें कि जब भी आप सिक्योरिटी की बात करते हैं तो ये ज़हन में रखिएगा कि इकोनॉमिक कंडीशंस अगर बेहतर होते हैं तो बहुत सारे सिक्योरिटी इश्यूज एड्रेस होते हैं। अगर आपकी रूरल अर्बन सिनर्जी होती है, देहात का शहरों के साथ ताल्लुक होता है, इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ती है, इंडस्ट्रियलाइजेशन होती है, लोगों को कुछ माश मिलता है, उससे बहुत सारे सिक्योरिटी के इश्यूज एड्रेस होते हैं। और ये बात अगर हम नहीं भी समझते तो हमारा दुश्मन जरूर समझता है कि अगर पाकिस्तान के अंदर सीपैक की वजह से या किसी भी इनिशिएटिव जिसमें एससीओ भी शामिल है और उसके अंदर भी बहुत सारे इनिशिएटिव हैं इकोनॉमिक, अगर उनके नतीजे में पाकिस्तान तरक्की करता है, गवादर का एयरपोर्ट बनता है या पोर्ट एक्टिव होती है, उधर माल और रसद की फराहमी होनी शुरू करती है, हमारी सेंट्रल एशिया से कनेक्टिविटी होती है, हमारी ज्योग्राफी तो हमें पता ही है, वो तो खुदा ने हमें एक नवाजा है।
لیکن ریجنل کنیکٹیوٹی تو ہم نے کرنی ہے نا, اور اس کو اگر ہم کر لیتے ہیں اور اس کو ہم اسٹرینتھ بائی اسٹرینتھ سسٹینیبل بناتے ہیں تو پھر ہمارا دشمن اگر پریشان بھی ہوگا لیکن ہماری اکنامک ایکٹیویٹی تو بڑھے گی نا. اور اس کے لیے جو آپ نے پروگرام کے شروع میں بات کی اور آپ کے میرے کولیگ نے بات کی, آئی تھنک کہ ہمیں اپنی ہیومن کیپٹل کو امپروو کرنا ہوگا. اور ہیومن کیپٹل یہ نہیں ہے کہ 5-6 شہروں کو آپ ترقی دیتے رہیں, آپ کے جو اکراس دی نیشن ویسٹرن کوریڈور اس میں ترقی لانی ہوگی. اور آئی تھنک سی پیک اس کا ایک بہت ہی ایفیشنٹ مین ہے, ایک اسٹیمولس ہے اس ترقی کے لیے. آپ نے دیکھا ہے کہ اسلام آباد کا ڈی اے خان سے جو آپ نے کنیکٹیوٹی کی ایک سی پیک روٹ کے تھرو, اس کے ذریعے انویسٹمنٹ گئی ہے کے پی کے اندر. اس کے علاوہ آپ کے بہت سارے ایسے ریجنز ہیں جو کہ پہلے انڈر ڈیولپ تھے, جس کے اندر بلوچستان سے بہت سارے ہیں. آپ نے دیکھا ہے کوسٹل ہائی وے کی ڈیولپمنٹ سے, تو آپ اسی وجہ سے تو انسرجنسی ہوتی ہے کہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جی ابھی آپ اس کو اگر پولیٹیکل جیو پولیٹیکل تناظر میں لے کے جائیں, جو بھی ڈسکشن ہو جائے, لیکن بہرحال ہوتا اسی دن ہے جس دن آرمی چیف چائنا کے آئے ہوتے ہیں. تو کیا اس کو کنیکٹ کیا جائے, یہ تو ہم ڈاٹس کو خود ملا سکتے ہیں, ہمیں اتنی سمجھ تو ہونی چاہیے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہمیں پریشان ہونے سے زیادہ اپنی اکنامک پلاننگ, اپنی سیکیورٹی پلاننگ, ان کو نئے بنیادوں پہ ری الائن کرتے ہوئے آگے لے کے جانا. آئی تھنک گورنمنٹ جو ہے یہ سمجھ رہی ہے اس کو کرتے ہوئے. جی جہاں پر بالکل نظر آ رہا ہے ان کی جو کوششیں ہیں, ان کی جو ترجیحات ہیں حکومت کی, وہ ہمیں نظر آ رہی ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ان میں بہت ساری کوششوں میں ان کا پولیٹیکل کیپٹل بھی کنزیوم ہو رہا ہے. آپ انیشیٹو لینا, چینج لانا اور پریگمیٹک انیشیٹو لینا آسان تھوڑی ہے آج کل کی پولیٹیکل ڈیوائیڈ میں, جہاں پر اتنی زیادہ ڈویژن ہو, ریجن بیس, پولیٹیکل بیس. اس میں بھی پرائم منسٹر آئی تھنک بہت ہی اچھے ڈیسیژن لے رہے ہیں, جس میں بھی ریسنٹلی رائٹ سائزنگ کا ڈیسیژن ہے. آپ نے ڈپلومیسی کی بہت ہی اچھی بات کی کہ جو ڈپلومیسی ہوتی ہے, آئی تھنک یہ ایک اٹریکشن یا انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرنا اس کے ذریعے بہت ضروری ہے. اور اسی لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہماری جو ایمبیسیز ہوتی ہیں, ہمارے جو کمرشل کاؤنسلرز ہوتے ہیں, جہاں ایمبیسیڈیریل رول بہت ضروری ہوتا ہے, وہاں پر ان کمرشل کاؤنسلر کا رول اس اکنامک ڈپلومیسی کو پروموٹ کرنا, ہماری صحیح پکچر پریزنٹ کرنا انویسٹرز کو بہت ضروری ہے. لیکن ہم نے ابھی بہت سارے کام خود بھی کرنے ہیں, ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لحاظ سے, ڈیجیٹل گورننس جس میں پرائم منسٹر بہت انفورس کر رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ اس میں ہمیں, آپ نے صرف 2 پلرز کی بات کی, میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ہمارے تمام پلر جس میں لیگل فرٹرنیٹی بھی آتی ہے, ان کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے. ان کو ایسے لاز اینڈ ریگولیشنز کو پروموٹ کرنا چاہیے جس میں انویسٹر آئے تو وہ تنگ نہ ہو, اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہو تو وہ دیکھا جائے, اگر کوئی آربیٹریشن کلازز آئیں تو وہ بھی ایڈریس ہوں. تو میرا خیال ہے ایک ایفرٹ کی ضرورت ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ جو ریفارم ایجنڈا ہے پرائم منسٹر کا, اس کو تمام لوگ, بیوروکریسی, ادر ایلیمنٹ, ایس آئی ایف سی تو سپورٹ کر رہی ہے. آئی تھنک جنرل پبلک اور یہ پولیٹیکل ول کی بہت ضرورت ہے. میرا خیال ہے ابھی ہماری جو اسمبلیز ہیں وہاں پر بھی ڈیبیٹ پولیٹیکل سے زیادہ اکنامک ہونی چاہیے. ٹھیک ہے ملک صاحب, بڑا ڈیٹیل میں حسن صاحب نے بات کی ہے, لیکن چونکہ پرائم منسٹر صاحب, ان کی ٹیم مطلب مختلف چیلنجز ہیں نا, تو تمام چیزوں کو اینگل سے وہ اس کا احاطہ بھی کر رہے ہیں, اس کے لیے اقدامات بھی کر رہے ہیں. اس وقت پاکستان کے پاس ایک بڑی اچھی اپارچونیٹی یہ بھی نظر آ رہی ہے کہ جو بنگلہ دیش میں صورتحال ہے, اس میں چونکہ ٹیکسٹائل ہماری ایک وقت میں بہت اچھی ہوتی تھی, اس کے بعد جو کچھ اس میں ہم نے دیکھا کہ برے حالات نظر آئے. اس وقت بنگلہ دیش کی صورتحال میں جو ہماری ریڈی میڈ گارمنٹس ہیں اس میں 15% کا اضافہ ہوا ہے. ہم اس چیز ٹائم کو کس طرح کیش کرا سکتے ہیں, اور ہمیں جب ایکسپورٹ انکریز کرنی ہوگی تو یقیناً ہمیں اپنے انڈسٹریز پہ بھی توجہ دینی ہوگی, انڈسٹرائز کرنا ہوگا, ہمارے پروڈکشن کاسٹ کم کرنی ہوگی, توانائی کا جو ایشو ہے بہت بڑا ہے اس کو ایڈریس کرنا ہوگا, مطلب آلٹرنیٹ شفٹ کرنا ہوگا چیزوں کو. یہ تمام چیزوں پہ حکومت کی ترجیحات کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل, آپ نے بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا کہ یہ بنگلہ دیش کی جو موجودہ صورتحال اس سے ظاہر پاکستان فائدہ اٹھا سکتا ہے, اور جو ہمارے مقامی ادھر کے انویسٹر تھے اور انہوں نے اپنی انڈسٹریز وہاں ری لوکیٹ کی تھی, اب وہ ان لوگوں کو دوبارہ ترغیب دینی چاہیے کہ وہ پاکستان میں آئیں اور دوبارہ انڈسٹری کو شروع کریں. اس کے لیے ظاہر ہے کہ بہت سارے متعدد اقدامات کرنے کی ضرورت, جس طرح انرجی کرائسس کو سالو کرنا, سیکورٹی کی سچویشن ہے, پھر آپ نے ابھی سیاسی عدم استحکام کی بات کی, یہ بہت بڑا ایک چیلنج ہے.
اور اس حوالے سے بھی تمام سٹیک ہولڈر کو ایک پیج پہ آنا چاہیے. جتنی اپوزیشن کی جماعتوں کو بھی حکومت کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے. ایک بزنس فرینڈلی ایک فریم ورک بنانے کی ضرورت ہے. جس طرح ڈاکٹر صاحب داؤد صاحب نے بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے ڈیجیٹل جو گورننس ہے یا دیگر اور اقدامات ہیں, کیونکہ شفافیت اور جو گڈ گورننس ہے وہ وقت کی ضرورت ہے. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو جو بزنس کمیونٹی ان کے اعتماد کو بحال کرنے کے حوالے سے کنٹینیوٹی کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. ایک لمبا سفر ہے, لیکن یقینی بات ہے کہ حکومتی جو ترجیحات ہیں اس میں معاشی, اقتصادی اور تجارتی ترقی جو ہے وہ صف اول میں شامل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ تمام وزارتوں کو پرائم منسٹر نے ٹاسک دیا ہے, ان کی جو کارگزاری ہے, جو کارکردگی ہے, ان کی ماہانہ بنیادوں پہ جو رپورٹس ہیں وہ خود اس کو دیکھ رہے ہیں. تو جتنے حکومتی یہ ایک ڈھانچہ ہے ہماری وزارتوں کا, مختلف محکموں کا, اس کی بھی ری اسٹرکچرنگ کی جا رہی ہے, اور یہ ری اسٹرکچرنگ وقت کی ضرورت ہے. اگر ہم معاشی تنظیمیں نو نہیں کریں گے تو یقینی بات ہے کہ ہمارا جو تجارتی خسارہ جس میں بھی کمی ایک بہت اہم پیش رفت ہے, جس طرح آپ نے ابتدائی ریمارکس میں کہا, تو ان ساری چیزوں میں ایک تسلسل جو ہے وہ وقت کی ضرورت ہے, اور اس میں معاشی جو پالیسیوں کا تسلسل ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور جو سی پیک کی بات جس طرح داؤد صاحب نے کی, کیونکہ وہ تو فاؤنڈر ممبر ہے سی پیک کے, جو منصوبہ شروع ہوا جب ان کی چائنا میں پوسٹنگ ہوئی, ہمیں یاد ہے, ہم خود بھی ان کے انٹرویو کرتے رہتے ہیں کہ جو سی پیک کا ایک روڈ میپ ہے. اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہماری جو چین اور پاکستان کی قیادت ہے وہ بڑی پرعزم ہے کہ اس کے خلاف جتنے بھی سازشیں ہیں, سازشی تھیوریز ہیں, ان کو ناکام بنانا ہے. اور اس کے لیے ہمیں تیاری بھی کرنی ہے, کیونکہ جتنی اینٹی پاکستان فورسز ہیں وہ پاکستان میں معاشی استحکام نہیں دیکھنا چاہتی. اور یہی وجہ ہے کہ اس کو سبوتاژ کرنے کے حوالے سے جو انتہا پسندی ہے, دہشت گردی ہے, دیگر اور اقدامات ہیں, اس سے نپٹنے کے حوالے سے اس وقت میں دیکھ سکتا ہوں کہ جو ہماری عسکری قیادت ہے, سیاسی قیادت ہے, وہ بہت ہی باہمی افہام و تفہیم اور مشاورت سے فیصلے کر رہے ہیں. اور اس کے ہم دیکھ بھی سکتے ہیں کہ اس کے نتائج بھی ہمارے سامنے آ رہے ہیں, کیونکہ ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری میں جو اضافہ ہے وہ بھی بہت وقت کی ضرورت ہے. اور اگر ہمیں اقتصادی بحران پہ قابو کرنا ہے تو ہمیں ہر لحاظ سے جو سرمایہ کار ان کو تحفظ دینا ہوگا. ٹھیک ہے, تو عادل صاحب آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ جو پاک چین اسٹریٹجکلی شراکت داری ہے, یہ چلیں علاقائی تو سمجھ میں آتی ہے, لیکن عالمی سطح پر اس کی کیا اہمیت ہو سکتی ہے؟ دیکھیں مطلب ہے کہ جو پاکستان اور چائنا کا جو ہے, ابھی سے پاکستان اور چائنا نے ہمیشہ جو, اور خاص طور پہ پاکستان نے چائنا کے حوالے سے جو ہے ہمیشہ دنیا میں جو ہے جو کردار اپنا ادا کیا ہے, تو ابھی بھی جو ہے پاکستان جو ہے وہ چائنا کے لیے ایک سیڑھی کا کردار ادا کر رہا ہے. چائنا کو اس بات کا اچھے طریقے سے اندازہ ہے, اسی لیے ہمیشہ چائنا جو ہے وہ پاکستان کو پرائرٹی میں رکھتا ہے, اور اس نے پرائرٹی میں رکھا ہے. ابھی بھی جو ان کی ہماری طرف جو توجہ ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی بھی ساری دنیا ایک طرف, اور جو پاکستان کے ساتھ ان کے, کیونکہ چائنا جو اپنے حصے کا کام ہے وہ کرتا چلا جا رہا ہے. لیکن اب دیکھنے کی بات یہ, جس طرح بھی آپ نے بات کی تھی پہلے, کہ جو ہمارے کرنے والا کام کیا ہے کہ دنیا میں ہم کیسے اثر انداز ہو سکتے ہیں. دیکھیں کہ ہمارا ایک بڑا مشہور ترانہ تھا, ایک نغمہ تھا کہ مجھے دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے. تو اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آیا ہمیں مطلب وہ دشمن کون ہے اور ہمارے اپنے بچوں کے ساتھ ہم نے کیا کرنا ہے. دیکھیں چائنا اگر آ رہا ہے پاکستان میں, اتنی ہیوی انویسٹمنٹس لے کے آ رہا ہے, پاکستان میں کام پاکستان کے بچوں نے کرنا ہے. سب سے ضروری چیز ہے کہ سب سے پہلے ہم نے اپنے بچوں کو ٹرین کرنا ہے, اور دشمن سے خالی مطلب اس کے ساتھ مقابلہ نہیں کیا جاتا, دشمن سے سیکھا بھی جاتا ہے. کہ انڈیا نے کیا کیا ہے کہ انڈیا نے سٹارٹ اپس اور فائنانسنگ کی طرف گیا ہے. سٹارٹ اپس کے لیے اور فائنانسنگ کے لیے انہوں نے باقاعدہ مطلب اتنا کام کیا ہے کہ ان کو صرف ایک آئیڈیا ملتا ہے اور اس کے اوپر فوراً فائنانس اویلیبل ہو جاتا ہے. تو آیا ہم وہ اس سطح پہ جا رہے ہیں؟ ہمیں اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم فائنانسنگ کو اویلیبل کریں, کیونکہ بزنس مین کے لیے فائنانسنگ اویلیبل نہیں ہے. سٹارٹ اپس کے لیے ہمارے پاس اس وقت وہ سہولیات میسر نہیں ہیں جو ہمارے کمپیٹیٹرز جو ہے وہ اپنے پرووائڈ کر رہے ہیں. تو جو سی پیک کا جو بیسک جو ہمارا کردار ادا کرے گا وہ ہمارا یوتھ کرے گا, کیونکہ کام اس نے کرنا ہے, کیونکہ ہیوی انویسٹمنٹس اتنی زیادہ ہو چکی ہیں کہ اس کو میٹرلائز کرنے کے لیے ہیومن ریسورس چاہیے. اس ہیومن ریسورس کے لیے ہمیں جو ہے وہ اپنا بنیادی کام کرنا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرنا ہے. دیکھیں ہمارے ملک میں تعلیم کا جو نظام ہے اس کے اندر اتنا زیادہ مطلب ہے کہ گیپ ہے, اتنی زیادہ چیزیں اس میں کانٹرڈکٹری ہیں کہ جو ہمارے بچے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں, جو ہم کہتے ہیں کہ جی 70% 80% بچے جا رہے ہیں, ان میں سے 50-60% بچے جو ہیں وہ جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اس کی دنیا میں اب کوئی اہمیت باقی نہیں رہے گی. اب دنیا میں اہمیت کسی اور تعلیم کی ہے. جب تک ہم بچوں کو وہ تعلیم نہیں دیں گے ہم دنیا کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے. اس چیز کو تقریباً 3 کروڑ تو شاید اسکول ہی نہیں جاتے بچے, جو جاتے نہیں, اور جو جا رہے ہیں وہ کس طرح کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ہمیں اس چیز کے اوپر فوکس کرنا ہے. دیکھیں اگر دنیا کا مقابلہ ہم نے کرنا ہے, ایک چھوٹا سا ملک ہے روانڈا, اس کو اگر آپ اس کی اسٹڈی کریں, اب پاکستان نے ابھی وہاں پہ اپروچ کیا, ہمارے آئی ٹی کے کافی زیادہ وہاں پہ ایکسپورٹس اس سال بڑھی ہیں وہاں پہ,
کہ وہ اپنے بچوں کو مطلب اتنی جدید تعلیم سے یعنی کہ اسپین اور اس طرح کی کنٹریز کے ساتھ اس کا اس وقت مقابلہ ہے، ایز آف ڈوئنگ بزنس کے حوالے سے بھی اور ایجوکیشن کے حوالے سے بھی وہ کام کر رہے ہیں، اور وہ اس وقت افریقہ کی فاسٹنگ گروئنگ اکانومی بھی بن رہا ہے اور افریقہ کا صاف ترین ملک ہے۔ ہم اپنی انوائرمنٹ کے لیے کیا کر رہے ہیں، ہم اپنی سوشل مطلب ہے کہ اس کے حوالے سے ہماری کیا پروگریس ہے، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم نے نہ انوائرمنٹ پہ توجہ دی ہوئی ہے، نہ ہم نے سوشل پہ توجہ دی ہوئی ہے۔ بہت سے ایسے بنیادی کام ہمارے کرنے والے ہیں، جب تک ہم ان پہ فوری توجہ نہیں دیں گے ہم سی پیک سے وہ فوائد حاصل نہیں کر پائیں گے۔ چائنا بھی بار بار ہم کو یہی ایمفسائز کرتا ہے، چائنا اپنا کام کر چکا ہے، اب ہمیں اپنا کردار کرو۔ ابھی یہ ٹائم پچھلے 1 سال سے ہم نے دیکھا ہے کہ واقعی مطلب یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے کہ پاکستان نے اب اس طرف دیکھنا شروع کیا، پاکستان نے پازیٹیولی آگے بڑھنا شروع کیا ہے، لیکن اب یہ ٹائم ہے کہ ہم اس کو سپیڈ اپ کرنا چاہیے گا۔ ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے کیونکہ سیکنڈ فیز جو ہے بالکل سر پہ کھڑا ہے۔ جو پہلا فیز تھا جو $40 ارب کی جو انویسٹمنٹ آئی تھی، اب اس نے آگے ملٹی پلائی ہونا ہے انویسٹمنٹس نے۔ جو ہمارے اسپیشل اکنامک زونز بننے ہیں اس کے اندر اتنی بڑی پوٹینشیل ہے، اس پوٹینشیل کو میٹ کرنے کے لیے اپنا بنیادی کام ہم نے کرنا ہے۔ ابھی جو اب چائنا کے وزیر اعظم آئیں گے یقیناً وہ ایکسرسائز بھی اسی چیز پہ کر دیکھیں۔ ابھی ایئرپورٹ کا افتتاح تو ہوگا، ایک رسمی بات ہوگی، ایئرپورٹ بن چکا، چائنا نے بھی کنٹریبیوٹ کیا، پاکستان میں کنٹریبیوٹ کیا۔ ہمارا ML1 منصوبہ ہے وہ اس وقت کی فیکٹر ہے۔ اگر وہ چائنیز وزیر اعظم آئیں گے تو یقینی طور پہ اس پہ بات ہوگی، ML1 منصوبے پر کام شروع ہوگا۔ تو ہم مطلب اپنی سیکورٹی کو کب دیکھیں گے، ہم اپنی چیزوں کو کب اپنے گھر کو ٹھیک کریں گے، یہ وہ کام ہے کہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ آنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ اب وہ ہمیں مطلب دیکھنا ہے، اس کو ڈائیورسفائی کرنا ہے کہ ہم کیسے اس کو میٹ کریں گے، اس چیلنج کو کیسے میٹ کریں گے۔ یہ چیزیں آگے بڑھتی چلی جا رہی ہیں، سیکورٹی کے حوالے سے بھی کنسرنس ہیں، انوائرمنٹ کے حوالے سے بھی کنسرنس ہیں، اور ہمارے ہیومن ریسورس کے حوالے سے بھی کنسرنس ہیں۔ ان سب چیزوں کو ہمیں بیک وقت ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، تو ڈاکٹر صاحبہ، ڈاکٹر نور، یہ جو اتنے زیادہ ہمیں کنسرن ہے، اتنے زیادہ چیلنجز ہیں، اسی کے درمیان SCO کا سربراہی اجلاس کی میزبانی پاکستان کو ملی ہے، اور یقیناً بڑے اچھے ٹائم پہ بھی ملی ہے کیونکہ پاکستان اکنامکلی اس وقت جو ہے بڑا بوسٹ کر رہا ہے۔ تو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں کہ سی پیک کے علاوہ SCO کے آگے آپ کو کیا اہمیت نظر آ رہی ہے پاکستان اور خطے میں، دونوں میں؟ دیکھیں، ایک تو سب سے بڑی اپرچونٹی اس وقت ہمیں یہ مل رہی ہے کہ ڈفرنٹ جو فورمز مل رہے ہیں اس میں پاکستان اپنے ڈفرنٹ نیریٹیوز اور جو کنسرنز ہیں دنیا کے اس کے بارے میں بات کر سکتا ہے، اور جو اس وقت پاکستان نے کر دکھایا ہے، اتنی جو اکنامک سچویشن کی جو ڈیفالٹ کی سچویشن سے واپس لا کے اور جس طرح سے کھڑا ہوا ہے اور جس طرح سے اب آگے بڑھ رہا ہے، جس طرح سے اس نے خاص طور پہ سرپلسز، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے سرپلس پیدا کر دیے ہیں اور خاص طور پہ ایکسپورٹس کے ڈیفیسٹ کو کم کر دیا ہے، انویسٹمنٹ لائی ہے۔ SIFC کی بات جو ہے وہ بہت سکسیسفلی جاری ہے پاکستان کے اندر۔ جو ٹریننگز ہیں جو ہم لے سکتے ہیں چائنا سے، اور باقی انویسٹمنٹ جو ہمارے پاس آ رہی ہے اس کی ہم بات کر سکتے ہیں۔ اٹس اے گڈ اپرچونٹی فار پاکستان بیسیکلی، کہ جو بھی اس وقت پاکستان کی ایک نیریٹو یہ بن رہا ہے، انفارچونیٹلی ایک ہیڈ لائن جو ہے وہ ہمیشہ سے کچھ اس طرح سے چلی جاتی ہے کہ اب اس وقت جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہمیں نظر آئی، اکنامک سٹیبلٹی چل رہی تھی، اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو پوز کیا گیا کہ جی یہاں ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، اس کو بہت حد تک ہمیں موقع ملے گا کہ ہم ان سب چیزوں کو ایک پازیٹیو امیج کے ساتھ پریزنٹ کر سکتے ہیں۔ اور نیچرلی ان فورمز کے اوپر آپ کو سائیڈ میٹنگز ہوتی ہیں، آپ کے پاس ڈفرینٹ لیڈرز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ آپ بات کر سکتے ہیں، اور ایک جو ہے ایک ماحول ایسا کریٹ ہو جاتا ہے جس سے آپ کے پاس فردر انویسٹمنٹ آتی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں ساری جس کو ہم شو کیس کر سکتے ہیں، ہم بات کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پاکستان ظاہرہ ایک لیڈنگ پوزیشن میں ہے، تو پاکستان جو ہے اس وقت جو انٹرنیشنلی جو چیزیں ہیں وہ سی پیک کے اگینسٹ بہت سارے نیریٹو، جیسے میں نے پہلے بھی مینشن کیا، وہ بہت ایسے ڈیولپ ہوئے ہیں جو نیگیٹو ہے، اس کو پازیٹیو کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان بیسیکلی سی پیک از ہیلپنگ پاکستان، اس کی اکنامک روڈ میپ میں سی پیک کا بہت بڑا رول ہے، اس کے اکنامک زونز کا بہت بڑا رول ہے۔ ناؤ ورلڈ شوڈ کم فارورڈ اینڈ ہیلپ پاکستان کہ ہمارے پاس ٹیکنالوجی آئے، ڈفرینٹ ٹیکنالوجی، جیسے IAA کی بات ہوئی ہے۔ دیکھیے اس وقت جو آپ کے پاس فیوچر ہے وہ AI کا ہے، اور اس کے علاوہ جو آپ کے IT کا ہے، یہ فیوچر ہے آپ کے پاس۔ اب نیچرلی اس سے ہی میں اگری کرتی ہوں اپنے ساتھیوں سے کہ جی اب بہت ساری آپ کی وہ ایجوکیشن جو صرف ڈگریز کی حد تک ہے وہ کام نہیں کرے گی، اب آپ کو پریکٹیکل چاہیے۔ تو پریکٹیکل کے لیے آپ کی یہ فیلڈز ہیں جس میں بیسیکلی ابھی ہمارے پاس اتنے ایکسپرٹس موجود نہیں ہیں، تو ہمیں کن کن فیلڈز میں ایکسپرٹ کی ضرورت ہے، وہ سب آپ کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اور جتنی بھی انویسٹمنٹ پاکستان میں آتی ہے اس کے ساتھ ایک کمپوننٹ ہمیشہ اور ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ہوتا ہے، اس کمپوننٹ کو ایکٹیو کرنے کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے فورمز ان چیز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ ٹھیک ہے،
حسن صاحब, गवादर पोर्ट के ऑपरेशनल होने से पाकिस्तान को क्या फ़ायदे होंगे और दूसरा खित्ते पे इसके क्या असरात मुरतब होंगे? जी, अगर आप इजाजत दें तो मैं अगर एससीओ के तनाजुर में भी कुछ बात करना चाहूँ, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी अंडरस्टैंड करना कि जो चैलेंजेस हैं इस वक्त, जो रीजनल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, पॉवर्टी से रिलेटेड, अब कोई भी मुल्क जो है वो अकेला उनको एड्रेस नहीं कर सकता। आपको एक रीजनल स्ट्रक्चर चाहिए। आप देख रहे हैं कि जो ओवरऑल ग्लोबल ऑर्डर है उसके अंदर बैलेंस लाने के लिए भी बहुत जरूरी है कि जो गवर्नेंस है, ग्लोबल गवर्नेंस है, उसको स्टेबल किया जाए। और उसके लिए आई थिंक अगर हम अपने रीजन की तरफ देखें तो हमें सबसे इम्पोर्टेंट इस वक्त एससीओ नजर आता है। इसके अलावा ब्रिक्स है, नेचुरली अभी हम उसके मेंबर नहीं, हम जा रहे हैं, लेकिन एससीओ इस लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके जो मेंबर स्टेट्स हैं, जो उसमें कुछ ऐसे भी हैं जो लैंडलॉक हैं और कुछ ऐसे भी हैं जो डबली लैंडलॉक हैं। और अगर आप कैरिक के इनिशिएटिव को सीपेक से लिंक करें तो आपको ये अंदाजा होगा कि गवादर की पोर्ट जो है वो बहुत सारे सेंट्रल एशियन स्टेट्स के लिए रसद प्रोवाइड करने के लिए इम्पोर्टेंट है, अफगानिस्तान के कार्गो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब आप ये देखेंगे कि गवादर की जो पोर्ट है वो ऑपरेशनल फुली होती है, और मेरा ख्याल है कि इस लिहाज से भी हमें बहुत सारे स्टेप्स लेने होंगे। जो पाकिस्तान साइड से पीएसडीपी का उसमें जाना है, शेर जाना है, वो बहुत तेजी से जाना चाहिए। हमें अपनी जो कराची की पोर्ट है नजर आ रहा है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज चोक हो चुकी है। हमें नजर आ रहा है कि पोर्ट कासिम जो है वो ऑयल एंड गैस से रिलेटेड है। तो हमें गवादर के अंदर क्लियरली और उसके शहर के भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट है। सर, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है तो मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, अपने दीगर मेहमानों का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। नाज़रीन, ये कौमी मफादात को सियासी मसलतों से बालातर होना चाहिए और हुकूमत इसी पर अमल पैरा है। जो हुकूमत की मौशी पॉलिसीज़ हैं वो हमें नज़र आ रही है, मुख्तलिफ डायमेंशंस पर भी काम किया जा रहा है। लेकिन इस वक्त सबसे अहम ज़रूरत यह है कि हमें हुकूमत को इन तमाम बेहतरीन इकदाम में सपोर्ट करना चाहिए। हमें एक ऐसा पाकिस्तान का इमेज देना चाहिए जो बहुत खुशहाल और तरक्की की तरफ गामज़न है, और एससीओ एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ रही है। इस हवाले से तमाम सियासी जमातों को एक पेज पे हुकूमत के साथ होना चाहिए। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के पास।